अस्सलाम वालेकुम। आले देवबंद से सवाल है, तुम्हारे अकीदे पे ही सवाल कर रहा हूँ। हाजी इमदादुल्लाह अना भवनवी ने लिखा है, और जाहिर में बंदा और बातिन में खुदा हो जाता है। कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 36। ये कहना कि बंदा बातिन में खुदा हो जाता है कुरान मजीद की किस आयत में लिखा हुआ है? बताओ देवबंदियों। देवबंदियों के पीर का ये कहना कि और जाहिर में बंदा और बातिन में खुदा हो जाता है हदीस से साबित है। ये कहना कि और जाहिर में बंदा और बातिन में खुदा हो जाता है क्या इमाम अबू हनीफा से बासनद सही साबित है? मुस्तनद हवाला पेश करें। हाजी इमदादुल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके लिखा है, ऐ मेरे मुश्किल कुशा फरियाद है। ये लिखा है कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 91 में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुश्किल कुशा समझना किस आयत करीमा से साबित है? देवबंदियों जवाब दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुश्किल कुशा समझना किस हदीस से साबित है? जवाब दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुश्किल कुशा समझना इमाम अबू हनीफा के किस साबित शुदा कौल से साबित है? जवाब दो। जवाब। हाजी इमदादुल्लाह ने लिखा है, और उसके बाद उसको हु के जिक्र में इस कदर मुनहमिक हो जाना चाहिए कि खुद मज़कूर यानी अल्लाह हो जाए। कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 18। जिक्र करने वाले का अल्लाह हो जाना किस आयत से साबित है? जवाब है। जवाब दो। जिक्र करने वाले का अल्लाह हो जाना किस हदीस से साबित है? जिक्र करने वाले का अल्लाह हो जाना इमाम अबू हनीफा के किस मुफ्तबा सही कौल से साबित है? जामिन अली जलालाबादी ने एक जानिया औरत से जीना के बारे में कहा, बी तुम शर्माती क्यों हो? करने वाला कौन और करवाने वाला कौन? वो तो वही है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तज़किरतुर रशीद जिल्द 2 सफ़ा नंबर 242। इस जामिन अली के बारे में गंगोही ने मुस्कुरा कर कहा, जामिन अली जलालाबादी तो तौहीद ही में गर के रहते थे। तज़किरतुर रशीदिया जिल्द 2 सफ़ा नंबर 242। ऐसे आदमी को तौहीद में गर के करार देना जो ये समझता था कि करने वाला और कराने वाला तो वही है यानी अल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह। किस आयत से साबित है? ऐसे आदमी को तौहीद में गर के समझना जो ये कहता था कि करने वाला और कराने वाला तो वही है, किस हदीस से साबित है? सवाल नंबर 47। क्या इमाम अबू हनीफा भी ऐसे आदमी को मुस्कुराकर तौहीद में गर के समझते थे जो ये कहता था कि करने वाला और कराने वाला तो वही है? अस्तगफिरुल्लाह। इमदादुल्लाह ने लिखा है, मेरी कश्ती किनारे पर लगाओ या रसूल अल्लाह। कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 205। कुरान मजीद की किस आयत से साबित है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कश्तियों को किनारे पर लगाते हैं? आले देवबंद से सवाल है, किस सही हदीस से साबित है कि कश्तियों को किनारे पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाते हैं? सवाल नंबर 12। क्या इमाम अबू हनीफा से ये अकीदा साबित है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कश्तियों को किनारे पर लगाते थे? हाजी इमदादुल्लाह ने एलानिया लिखा है, मसला वहदतुल वजूद हक और सही है, इस मसले में कोई शक व शुबा नहीं है। शुमाइम इमदादिया सफ़ा नंबर 32। कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 218। कुरान मजीद की किस आयत से ये साबित है कि सूफियों मसलन इब्न अरबी वगैरह का अकीदा वहदतुल वजूद हक और सही है? कहाँ से साबित है? जवाब दो। अकीदा वहदतुल वजूद का हक और सही होना किस सही हदीस से साबित है? जवाब दो। देवबंदियों से सवाल है, क्या इमाम अबू हनीफा से बासनद सही मरविजा अकीदा वहदतुल वजूद का हक होना साबित है? जवाब दो। सूरतुल ज़ारियात की आयत नंबर 21 के तर्जुमे में तहरीफ करते हुए हाजी इमदादुल्लाह ने लिखा है, खुदा तुम में है क्या तुम नहीं देखते? कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 31। ये कहना कि खुदा तुम में है किस सहाबी का अकीदा था? जवाब दो। ये कहना कि खुदा तुम में है क्या इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह से ये अकीदा बासनद सही साबित है? जवाब दो। बानी मदरसा देवबंद मोहम्मद कासिम नानोतवी ने कहा, बल्कि अगर बिल फर्ज बाज़माने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई नबी पैदा हो तो फिर भी खातमियत मोहम्मदी में कुछ फर्क ना आएगा। तहज़ीरुन्ना सफ़ा नंबर 85 वलिल्लाह दूसरा नुस्खा सफ़ा नंबर 34। ये कहना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद कोई नबी पैदा हो तो खत में नबूवत पे कुछ फर्क ना आएगा, किस आयत से साबित है?
جواب دو دیوبندیوں سے سوال ہے، یہ کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد اگر کوئی نبی پیدا ہو تو ختم نبوت میں کچھ فرق نہ آئے گا، کس حدیث سے ثابت ہے؟ جواب دو۔ یہ کہنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد اگر کوئی نبی پیدا ہو تو ختم نبوت میں کچھ فرق نہ آئے گا، امام ابو حنیفہ کے کس مختبع قول سے یہ عقیدہ ثابت ہے؟ جواب دو دیوبندی۔ محمد قاسم نانوتوی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہا، مدد کر اے کرم احمدی کہ تیرے سوا نہیں ہے قاسم بھائی کا کوئی حامی کار۔ قصائد قاسمی، قصیدہ بہاریہ در نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صفحہ نمبر 8، عقائد حقہ، صفحہ نمبر 4، ظاہر الحسینی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے پکارنا اور یہ عقیدہ رکھنا کہ آپ کے سوا نانوتوی بیگ سے بے یار و مددگار محتاج کا کوئی بھی حامی کار نہیں ہے، کس آیت سے ثابت ہے؟ جواب دو دیوبندیوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے پکارنا اور یہ سمجھنا کہ رسول کے سوا نانوتوی کا کوئی بھی حامی کار یعنی گرم جوشی سے حمایت یا مدد کرنے والا نہیں ہے، کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے پکارنا چاہیے اور آپ کے سوا کوئی بھی حامی کار نہیں ہے؟ جواب دو۔ قاسم نانوتوی نے کہا ہے، دلیل اس دعوے کی یہ ہے کہ انبیاء اپنی امت اگر ممتاز ہوتے ہیں تو علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بس اوقات بظاہر امتی مساوا ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں۔ حوالہ تحذیر الناس، صفحہ نمبر 47، دوسرا نسخہ، صفحہ نمبر 7۔ یہ عقیدہ کہ امتی عمل میں انبیاء سے بڑھ جاتے ہیں کس آیت سے ثابت ہے؟ یہ عقیدہ کہ عمل میں انبیاء سے امتی بڑھ جاتے ہیں کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ انبیاء سے عمل میں امتی بڑھ جاتے ہیں؟ محمد قاسم نانوتوی نے کہا، ارواح انبیاء کرام علیہ السلام کا اخراج نہیں ہوتا، فقط مثل نور چراغ اطراف و جوانب سے قبضے کر لیتے ہیں اور سوا ان کے اوروں کی ارواح کو خارج کر دیتے ہیں۔ اس کا حوالہ ہے جمال قاسمی، صفحہ نمبر 15، تسکین الصدور، صفحہ نمبر 216۔ یہ کہنا کہ وفات کے بعد انبیاء کی ارواح کا اخراج نہیں ہوتا تھا کس آیت سے ثابت ہے؟ دیوبندیوں سوال کا جواب دو۔ وفات کے وقت نبی کی روح کا عدم اخراج کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ وفات کے وقت نبی کی روح کا اخراج نہیں ہوتا تھا؟ قاسم نانوتوی نے کہا، رجا و خوف کے موجوں میں ہے امید کی ناؤ، جو تو ہی ہاتھ لگائے تو ہوئے بیڑا پار۔ قصائد قاسمی، صفحہ نمبر 9۔ یہ کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناؤ یعنی کشتی پار لگاتے ہیں کس حدیث سے ثابت ہے؟ یہ عقیدہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشتی کو پار لگاتے ہیں کس حدیث سے ثابت ہے اور کس آیت سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشتی کو پار لگاتے ہیں؟ قاسم نانوتوی صاحب اگر اکیلے کسی مزار یعنی قبر پر جاتے اور دوسرا شخص وہاں موجود نہ ہوتا تو آواز سے عرض کرتے کہ آپ میرے واسطے دعا کریں۔ سوانح قاسمی، جلد 2، صفحہ نمبر 29۔ قبر والے سے دعا کی درخواست کرنا کس آیت سے ثابت ہے؟ دیوبندیوں سوال کا جواب دو۔ نانوتوی کا قبر والے سے دعا کی درخواست کرنا کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ سے یہ ثابت ہے کہ قبر والے سے دعا کی درخواست کرنا چاہیے اور درخواست کرنا جائز ہے؟ قاسم نانوتوی نے ایک دفعہ شیعوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیداری میں زیارت کے بارے میں کہا ہے کہ تم سب اس پر پختہ رہو تو میں بیداری میں زیارت کرانے کے لیے تیار ہوں۔ سوانح قاسمی، جلد 1، صفحہ نمبر 318۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بیداری میں آپ کی زیارت کرنا کس آیت سے ثابت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد شیعوں کو آپ کی زیارت کرانا کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے یہ ثابت ہے کہ وہ لوگوں کو بیداری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کراتے تھے؟ یہ وہ سوال ہیں دیوبندیوں سے، اہل دیوبند سے، جس کے جواب دینا ہے آپ کو۔ بہت سوال کر چکے ہیں آپ۔ رشید احمد گنگوہی نے اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے لکھا، اور جو میں ہوں وہ تو ہے اور میں اور تو خود شرک در شرک ہے۔ مکاتب رشیدیہ، صفحہ نمبر 10، فضائل صدقات، حصہ 2، صفحہ نمبر 556۔ یہ کہنا کہ وہ جو تو یعنی اللہ ہے وہ میں یعنی رشید احمد گنگوہی ہے کس آیت سے ثابت ہے؟ یہ کہنا کہ وہ جو اللہ ہے وہ گنگوہی ہے کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ وہ جو اللہ ہے وہ گنگوہی ہے؟
रशीद अहमद गंगोही ने कहा, नेज़ मुरीद को यकीन के साथ ये जानना चाहिए कि शेख की रूह किसी खास जगह में मुक़य्यद और महदूद नहीं है। बस मुरीद जहाँ भी होगा, ख्वाह करीब हो या بعید, तो गो शेख के जिस्म से दूर है लेकिन उसकी रूहानियत से दूर नहीं। इमदादुल सुलूक उर्दू सफ़ा नंबर 64। ये कहना कि शेख की रूह हर जगह मुरीद के साथ होती है किस आयत से साबित है? आले देवबंद से सवाल है, जवाब दो। ये समझना कि शेख की रूह हर जगह मुरीद के साथ होती है इस हदीस से साबित है। ये अकीदा रखना कि शेख की रूह हर जगह मुरीद के साथ होती है क्या इमाम अबू हनीफा से साबित है? गंगोही ने कहा, बस साबित हुआ कि कज़ब दाखिले तहे कुदरत बारी ताला जल्लो अला है। तालिफाते रशीदिया सफ़ा नंबर 99। क्या इम्कान कज़ब बारी ताला का अकीदा सराहतन कुरान मजीद में है? जवाब दो। क्या इम्कान कज़ब बारी ताला का अकीदा सराहतन किसी सही हदीस से साबित है? जवाब दो। क्या इमाम अबू हनीफा से सराहतन इम्कान कज़ब बारी ताला का अकीदा साबित है? जवाब दो। आले देवबंद से सवाल है, जवाब दो। जवाब। रशीद अहमद गंगोही ने कई मरतबा कहा, क्या सुन लो, हक वही है जो रशीद अहमद की जुबान से निकलता है और बकसम कहता हूँ कि मैं कुछ नहीं हूँ मगर इस जमाने में हिदायत और निजात मौकूफ है मेरी इत्तिबा पर। तज़किरतुर रशीद जिल्द 2 सफ़ा नंबर 17। ये कहना कि हक वही है जो गंगोही की जुबान से निकलता है और गंगोही के जमाने में हिदायत और निजात सिर्फ उसी की इत्तिबा पर मौकूफ है किस आयत से साबित है? गंगोही की जुबान से जो निकलता है वही हक है किस हदीस से साबित है? क्या इमाम अबू हनीफा का ये अकीदा था कि हक वही है जो गंगोही की जुबान से निकलता है? गंगोही ने वहदतुल वजूद का अकीदा रखने वाले पीर हाजी इमदादुल्लाह की पैद की थी। देखिए तज़किरतुर रशीद जिल्द 1 सफ़ा नंबर 46। कुरान मजीद की किस आयत से साबित है कि वहदतुल वजूदी पीर की पैद करनी चाहिए? वो कौन सी सही हदीस है जिससे वहदतुल वजूदी पीर की पैद का सबूत मिलता है? बताओ, जवाब दो। इमाम अबू हनीफा ने किस वहदतुल वजूदी पीर की पैद की थी? गंगोही ने सिखों के गुरु नानक के बारे में कहा, शाह नानक जिनको सिख लोग बहुत मानते हैं हजरत बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमुल्लाह के खुलफा में से हैं। चूंकि अहले जज़ब से थे इस वजह से उनकी हालत मुश्तबा हो गई। अहले जज़ब में से थे इसलिए उनकी हालत मुश्तबा हो गई। मुसलमानों ने कुछ उनकी तरफ तवज्जो न की। सिख और दूसरी कौमें कश्फ करामात देखकर उनको मानने लगे। तज़किरतुर रशीद जिल्द 2 सफ़ा नंबर 232। गुरु नानक के कश्फ करामात का सबूत किस मुफ्तबा दलील से है? देवबंदियों जवाब दो। गुरु नानक के कश्फ करामात का सबूत किस मुफ्तबा दलील से है? रशीद अहमद गंगोही ने एक दिन जोश में कहा, क्या कहा कि इतने साल हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे कल्बे में रहे और मैंने कोई बात बगैर आपसे पूछे नहीं की। अरवाह सलासा सफ़ा नंबर 308 हिकायत नंबर 307। ये किस हदीस से साबित है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई साल गंगोही के दिल में रहे और गंगोही ने कोई बात आपसे पूछे बगैर नहीं की? जवाब दो। थानवी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारते हुए कहा, दस्तगीरी कीजिए मेरे नबी, कश्मकश में तुम ही मेरे नबी। हवाला नशरुल तैयब सफ़ा 194। ये समझना कि कश्मकश में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्तगीरी फरमाते हैं और मदद के लिए आपको पुकारना किस आयत से साबित है? जवाब दो आले देवबंद। ये अकीदा रखना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही कश्मकश में दस्तगीरी फरमाते हैं किस हदीस से साबित है? जवाब दो। सर, ये कहना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही कश्मकश में दस्तगीरी फरमाते हैं और मदद के लिए आपको पुकारना क्या इमाम अबू हनीफा से बासनद सही साबित है? जवाब दो। अशरफ अली थानवी ने एक शख्स का किस्सा बयान किया कि वो अपने पीर के मरने के बाद उसकी कब्र पर गया और कहा, हजरत मैं बहुत परेशान हूँ, रोटियों का मोहताज हूँ, कुछ दस्तगीरी फरमाइए। फिर उसे कब्र से रोजाना 2 आने या 8 आने मिला करते थे। थानवी ने कहा, ये मुंजमला करामात के है। इमदादुल मुश्ताक सफ़ा नंबर 117 फिक्रा नंबर 290। दूसरा नुस्खा सफ़ा नंबर 123। पीर के मरने के बाद उसकी कब्र पर जाकर मदद मांगना
किस आयत से साबित है? आले देवबंद जवाब दो। पीर के मरने के बाद उसकी कब्र पर जाकर मदद मांगना किस हदीस से साबित है? क्या इमाम अबू हनीफा से साबित है कि वो अपने पीर की कब्र पर जाकर रोटियां और मदद मांगते थे? जवाब दो आले देवबंद। आले देवबंद से सवाल, अशरफ अली थानवी ने अब्दुल्ला खान नामी एक शख्स के बारे में लिखा। कहते हैं उनकी हालत ये थी कि अगर किसी के घर में हमल होता और वो तावीज लेने आता तो आप फरमा दिया करते थे कि तेरे घर में लड़की होगी या लड़का, और जो आप बतला देते थे वही होता था। हिकायत औलिया उर्फे अरवाह सलासा सफा नंबर 184, 185, हिकायत नंबर 147। ये कहना कि अब्दुल्ला खान को मालूम था कि लड़की होगी या लड़का किस आयत से साबित है? जवाब दो। ये अकीदा रखना कि अब्दुल्ला खान जानता था कि लड़की होगी या लड़का किस हदीस से साबित है? जवाब दो। क्या इमाम अबू हनीफा का ये अकीदा था कि फला शख्स जानता है कि लड़की होगी या लड़का और इसी तरह होता है? अशरफ अली थानवी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म का जिक्र करके लिखा, अगर बाज उलूमे गैबिया मुराद हैं तो उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या शख्सियत है? ऐसा इल्म गैब सैयद व उमर बल्कि हर सभी और मजनून बल्कि जमी व हैवानात और बहाइम के लिए भी हासिल है। अस्तगफिरुल्लाह, कितनी बड़ी गुस्ताखी की है। हवाला हिफ्जुल ईमान सफा नंबर 13, दूसरा नुस्खा सफा नंबर 116। ये कहना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही के जरिए से जो बाज इल्म गैब था, ऐसा इल्म गैब बच्चों, पागलों और हैवानों के पास भी है, किस आयत से साबित है? जवाब दो आले देवबंद जवाब दो। ये अकीदा रखना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही के जरिए से जो बाज इल्म गैब था, ऐसा इल्म गैब तो बच्चों, पागलों और हैवानों के पास भी है, किस हदीस से साबित है? क्या इमाम अबू हनीफा से यह अकीदा साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही के जरिए से जो बात इल्म गैब था, ऐसा इल्म तो बच्चों और पागलों और हैवानों के पास भी है? जवाब दो। सवाल, एक शख्स का जब बच्चा पैदा होता तो 3 मरतबा हक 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 कहकर मर जाता था। थानवी ने अहमद अब्दुल हक रदूली से नकल किया है कि उसने कहा, क्या कहा? अच्छा, अब जो बच्चा पैदा होगा वो जिंदा रहेगा, चुनाचा फिर जो बच्चा पैदा हुआ उसने हक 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 नहीं कहा और वो जिंदा रहा। हवाला किससुल अकाबिर सफा नंबर 10 कबले फिक्रा नंबर 1। ये किस आयत से साबित है कि रदूली या किसी पीर को ये इल्म होता था कि जो बच्चा पैदा होगा वो जिंदा रहेगा? जवाब दो। ये किस हदीस से साबित है कि रदूली या किसी पीर को ये इल्म होता था या है कि जो बच्चा पैदा होगा वो जिंदा रहेगा? क्या इमाम अबू हनीफा से ये साबित है कि उम्मतियों में से किसी को ये इल्म होता है कि जो बच्चा पैदा होगा वो जिंदा रहेगा? जवाब दो आले देवबंद जवाब दो। एक शख्स ने एक शैतानी ख्वाब देखा। आले देवबंद से सवाल है, बहुत सवाल करते हैं हम अहले हदीस होते हैं। अब हमारी बारी है, हम सवाल करेंगे, वो भी अकीदे के ताल्लुक से। हिम्मत है तो जवाब दो। एक शख्स ने एक शैतानी ख्वाब देखा जिसमें उसने कलमे तैयबा गलत पढ़ा और बाद में बेदार होने के बाद बेइख्तियारी से कहा, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना व नबीना व मौलाना अशरफ अली। अस्तगफिरुल्लाह। तो अशरफ अली थानवी ने उस शख्स को जवाब दिया, इस वाक़ये में तसल्ली थी कि जिसकी तरफ तुम रुजू करते हो वो बऊना ताला मुत्तबे सुन्नत है। अल इमदाद अदद 8 जिल्द 3 माह सफर 1336 हिजरी सफा 35। किस आयत या हदीस से साबित है कि मुत्तबे सुन्नत उम्मती को नबी कहना सही है? जवाब दो जवाब दो। क्या इमाम अबू हनीफा से मुत्तबे सुन्नत के बारे में साबित है कि वो नबी होता है? जवाब दो। खलील अहमद सहारनपुरी देवबंदी ने कहा, अलहासिल गौर करना चाहिए कि शैतान व मलकुल मौत का हाल देखकर इल्म मुहीत जमीन का फख्र आलिम खिलाफे नुसूस कतैया के बिला दलील महज कयास फासिदा से साबित करना शिर्क नहीं तो कौन सा ईमान का हिस्सा है? शैतान व मलकुल मौत को ये वसत नस से साबित हुई फख्र आलम के वसत इल्म की, फख्र आलम की वसत इल्म की
की कौन सी नस से कतई है कि जिससे तमाम नसूस को रद्द करके एक शिर्क साबित करता है। इब्राहिम कातिया व जवाब अनवारे साता सफा नंबर 55। सवाल ये है कि कुरान मजीद की वो कौन सी नस से कतई है जिससे शैतान और मलकुल मौत के लिए इल्म मुहीत जमीन यानी सारी जमीन का अहाता करने वाला इल्म साबित होता है। जवाब दो जवाब। वो कौन सी सही हदीस है जिससे साबित होता है कि शैतान के पास सारी जमीन का अहाता करने वाला इल्म है। इमाम अबू हनीफा का वो कौन सा कौल है जिससे ये साबित होता है कि शैतान के पास सारी जमीन का अहाता करने वाला इल्म है। जवाब दो आले देवबंद। जवाब आले देवबंद से सवाल है, तुम्हारे अकीदे पे ही सवाल कर रहा हूँ। खलील अहमद सहारनपुरी अनेठवी ने कहा, क्या कहा अभी बताता हूँ। कहते हैं अब रहा मशाइख की रूहानियत से इस्तिफादा और उनके सीनों और कब्रों से बातनी फयूज पहुंचना सो बेशक सही है, मगर इस तरीक से जो उसके अहल और ख्वास को मालूम है, ना इस तर्ज से जो अवाम में राइज है। अल मुहन्नद अल मुफन्नद सफा नंबर 39। जवाब सवाल नंबर 11 दूसरा नुस्खा सफा नंबर 227। कब्रों से ख्वास को बातनी फैज पहुंचना किस आयत से साबित है? आले देवबंद जवाब दो, कब्रों से ख्वास को बातनी फैज पहुंचना किस आयत से साबित है? कब्रों से ख्वास को बातनी फैज पहुंचना किस हदीस से साबित है? कब्रों से उसके अहल और खवास को बातनी फैज पहुंचना इमाम अबू हनीफा के किस कौल से साबित है? जवाब दो। खलील अहमद देवबंदी ने कहा, जानना चाहिए कि हम और हमारे मशाइख और हमारी सारी जमात बेहम्दुलिल्लाह फुरुआत में मुक़ल्लिद हैं इक्तिदाए खल्क़ के हजरात इमाम हम्माम, इमाम आजम अबू हनीफा, नोमान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु के, और उसूल व एतकादियात में पैरू हैं इमाम अबुल हसन अशअरी और इमाम मंसूर मातरिदी रज़ी अल्लाह अन्हुमा के, और तरीक़ाए सूफिया में हमको इंतिसाब हासिल है सिलसिले आलिया हजराते नक्शे बंदिया और तरीक़े ज़किया मशाइख़े चिश्तिया और सिलसिले बहैया हजरात कादिरिया और तरीक़े मुर्जिया मशाइख़े शहरवर्दिया रज़ी अल्लाह अन्हुम के साथ। हवाला अल मुहन्नद अल मुफन्नद सफ़ा नंबर 23-24 दूसरा नुस्खा 213-214। सुन लिया? अब जवाब दो। सवाल क्या है? कुरान मजीद की वो कौन सी आयत है जिससे ये साबित होता है कि फुरू में इमाम अबू हनीफा का मुक़ल्लिद होना चाहिए और उसूल व एतकादियात यानी अकायद में अशरी और मातरीदी का मुक़ल्लिद होना चाहिए, और साथ साथ नक्शबंदी, चिश्ती, कादरी और सहरवर्दी वगैरह सिलसिला हाय तसव्वुफ में भी शामिल होना चाहिए? जवाब दो आले देवबंद। जवाब दो और अकीदा साबित करो, अपना अकीदा तो ही साबित करो, तुम्हारा अकीदा फाजिल है। वो कौन सी हदीस है जिससे ये साबित होता है कि फुरू में इमाम अबू हनीफा की तकलीद वाजिब है, लेकिन उसूल व अकायद में इमाम अबू हनीफा की तकलीद नहीं करनी चाहिए बल्कि अशरी और मातरीदी का मुक़ल्लिद होना चाहिए? तो इमाम अबू हनीफा का वो कौल कहाँ लिखा है जिसमें उन्होंने फरमाया था कि उसूल और अकायद में मेरी तकलीद न करना बल्कि मेरे बाद पैदा होने वाले अशरी और मातरीदी की तकलीद का? खलील अहमद अनेठवी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात के बारे में लिखा है, और आपकी हयात दुनिया की सी है बल्कि मुकल्लफ होने के, और ये हयात मखसूस है आ हजरत और तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम और शोहदा के साथ बरज़खी नहीं है, जो असल है तमाम मुसलमानों बल्कि सब आदमियों को। अल मुहन्नद अल मुफन्नद सफ़ा नंबर 32 दूसरा नुस्खा सफ़ा नंबर 221। ये कहना कि कब्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात दुनिया की सी है और बरज़खी नहीं है, इस आयत से साबित है? आले देवबंद जवाब दो। ये कहना कि कब्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात दुनिया की सी है और बरज़खी नहीं है, किस हदीस से साबित है? ये अकीदा रखना कि कब्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात यानी जिंदगी दुनिया की सी है और बरज़खी नहीं है, इमाम अबू हनीफा के किस कौल से साबित है? जवाब दो।
सवाल खलील अहमद ने कहा, और हमारे मुताखरीन इमामों ने इन आयात में जो सही और लुगत व शरअ के एतबार से जायज तावीलें फरमाई हैं ताकि कम फहम समझ लें। मसलन ये कि मुमकिन है अस्तवा से मुराद गलबा हो और हाथ से मुराद कुदरत, तो ये भी हमारे नजदीक हक है। अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद सफ़ा नंबर 42, दूसरा नुस्खा सफ़ा नंबर 230। इमाम अबू हनीफा का वो साबित शुदा कौल कहाँ है जिसमें ये लिखा हुआ है कि अल्लाह ताला के अस्तवा से मुराद गलबा है और अल्लाह के हाथ से मुराद कुदरत है? क्या खुलफाए राशिदीन में से किसी एक खलीफा या सहाबा में से किसी एक सहाबी से ये साबित है कि अल्लाह ताला के अस्तवा से मुराद गलबा है और अल्लाह के हाथ से मुराद कुदरत है? क्या काजी अबू यूसुफ याकूब बिन इब्राहिम से बसनद सही ये साबित है कि अस्तवा से मुराद गलबा है और अल्लाह के हाथ से मुराद कुदरत? खलील अहमद सहारनपुरी ने रशीद अहमद गंगोही देवबंदी की बैत की थी, हालांकि गंगोही ना अमीर थे और ना मामूर। देखिए तज़किरतुल खलील सफ़ा नंबर 72 और 73। क्या इमाम अबू हनीफा से ऐसी सूफियाना बैत का बसनद सही कोई सबूत मिलता है? खान बे, क्या काजी अबू यूसुफ ने किसी सूफी की बैत की थी? आले देवबंद से सवाल है सवाल, ये बहुत सवाल करते हैं। अब हमारी बारी, हम सवाल करेंगे, वो भी इनके अकीदे में, इनके अकायद पे सवाल है। सवाल खलील अहमद सहारनपुरी अनेठवी देवबंदी ने कहा, हमारे नजदीक और हमारे मशाइख के नजदीक दुआओं में अंबिया व सुलहा व औलिया और शोहदा व सिद्दीकीन का तवस्सुल जायज है, उनकी हयात में या बाद वफात। बाएं तौर के कहिए, या अल्लाह मैं बवसीला फला बुजुर्ग के तुझ से दुआ की कबूलियत और हाजत बरारी चाहता हूँ। अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद सफ़ा नंबर 31, दूसरा नुस्खा सफ़ा नंबर 20। वो कौन सी आयत है जिसमें बुजुर्ग की वफात के बाद अल्लाह के दरबार में उसकी जात के वसीले से दुआ मांगने का सबूत है? आले देवबंद जवाब दो। क्या इमाम अबू हनीफा भी अपनी दुआ में फौतशुदा बुजुर्ग का वसीला पेश करते थे? महमूद हसन देवबंदी ने रशीद अहमद गंगोही के मरने पर कहा, जुबान पर अहले अहवा की है क्यों ओलू हुबुल, शायद उठा आलम से कोई बानी इस्लाम का सानी। मलसिया सफ़ा नंबर 5 कुलियाते शेखुल हिंद सफ़ा नंबर 87। कुरान मजीद की किस आयत में लिखा हुआ है कि जो रशीद अहमद गंगोही था वो बानी इस्लाम का सानी था? कहाँ लिखा है? वो कौन सी हदीस है जिसमें गंगोही को बानी इस्लाम का सानी लिखा हुआ है? क्या इमाम अबू हनीफा भी गंगोही या उस जैसे लोगों को बानी इस्लाम का सानी समझते थे? जवाब दो। जवाब। महमूद हसन ने कहा, लेकिन सिवाय इमाम और किसी के कौल से हम पर हुज्जत कायम करना बईद उस अक्ल है, यानी अक्ल से बहुत दूर है। इज़ाहिल अदिल्ला सफ़ा 276 276 70 नंबर 19 मतबुआ मुत्तबा कासमी देवबंद। आपको इस किताब में महमूद हसन का ये कौल मिल जाएगा। अब सवाल यह है कि कुरान मजीद की वो कौन सी आयत है जिससे ये साबित होता है कि इमाम अबू हनीफा के कौल के बगैर और किसी के कौल से हुज्जत यानी दलील कायम करना बैदुल अक्ल है, अक्ल से बहुत दूर है। कहाँ से साबित होता है मामू? कैसे साबित होता है? साबित करो। क्या किसी हदीस से साबित है कि इमाम अबू हनीफा के कौल के बगैर किसी दूसरे यानी मसलन नबी या सहाबी के कौल से हुज्जत कायम करना बैदुल अक्ल है? क्या कहते हो? जवाब है आपके पास? कयामत तक जवाब नहीं दे पाओगे, कयामत की सुबह तक। क्या काजी अबू यूसुफ का भी यह अकीदा था कि इमाम अबू हनीफा के कौल के बगैर किसी दूसरे के कौल से इस्तेदलाल करना बैदुल अक्ल? महमूद हसन देवबंदी ने कहा, आप हमसे वजूबे तकलीद की दलील के तालिब हैं, हम आपसे वजूबे इत्तिबाए मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वजूबे इत्तिबाए कुरानी की सनत के तालिब हैं। देखा अजीब और गरीब सवाल इनके। किसी ने इनसे सवाल किया होगा कि तकलीद पर दलील साबित करो, तो उल्टा सवाल क्या कर रहे हैं मालूम है? आप हमसे वजूबे तकलीद की दलील के तालिब हैं, यानी तकलीद की दलील चाहिए आपको, आप हमसे मांग रहे हैं। हम आपसे वजूबे इत्तिबाए मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वजूबे इत्तिबाए कुरानी की सनत के तालिब हैं। कह रहे हैं कि हम आपसे दलील मांगते हैं कि आप दो कि इत्तिबाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इत्तिबाए कुरानी की क्या सनद है आपके पास। ये दावा आपको मिलेगा अदिल्ला कामला मैं तुसैल अदिल्ला सफ़ा 78 87 और देखिए इज़ाह अदल्ला सफ़ा 99। क्या कुरान मजीद की किसी आयत से ये साबित है कि मुसलमानी का दावा
دعویٰ کرنے والے کو مسلمان سے وجوب اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور وجوب اتباع قرآنی کی سنت کا مطالبہ کرنا چاہیے؟ جواب دو دیوبندیوں، بہت سوال کرتے ہو، بہت سوال کرتے ہو۔ کیا کسی حدیث سے ثابت ہے کہ مسلمانی کا دعویٰ کرنے والے شخص کو، یعنی جو آدمی دعویٰ کرتا ہے مسلمان ہونے کا، آپ اس شخص سے وجوب اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور وجوب اتباع قرآن کی سنت کا مطالبہ کرنا چاہیے؟ یہ سوال ہے، جواب دو۔ کیا امام ابو حنیفہ اہل اسلام سے مباحثہ کرتے وقت وجوب اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور وجوب اتباع قرآن کی سنت کا مطالبہ کرتے تھے؟ جواب دو دیوبندیوں، جواب دو۔ محمود حسن دیوبندی نے اپنے شیخ رشید احمد گنگوہی کو اس کے مرنے کے بعد مخاطب کرتے ہوئے کہا، رہے منہ آپ کی جانب تو وعد ظاہری کیا ہے؟ ہمارے قبلہ و کعبہ ہو تم، استغفر اللہ، دینی و ایمانی، استغفر اللہ۔ مرثیہ صفحہ 12، کلیات شیخ الہند صفحہ 90۔ یہ کہنا کہ گنگوہی دینی اور ایمانی قبلہ و کعبہ تھا کس آیت سے ثابت ہے؟ دیوبندیوں، جواب دو، جواب۔ یہ عقیدہ رکھنا کہ گنگوہی دیوبندی دینی و ایمانی قبلہ و کعبہ تھا کس حدیث سے ثابت ہے؟ جواب دو۔ کیا امام ابو حنیفہ سے بھی یہ ثابت ہے کہ گنگوہی دیوبندی نامی شخص دینی و ایمانی قبلہ و کعبہ تھا؟ محمود حسن نے اپنے کسی پسندیدہ آدمی کے لیے کہا، مردوں کو زندہ کیا، زندوں کو مرنے نہ دیا۔ اس مسیحانی کو دیکھیں، زوی ابن مریم، کلیات شیخ الہند صفحہ 70، مرثیہ صفحہ نمبر 23۔ کیا کسی آیت سے ثابت ہے کہ فلاں شخص مثلا گنگوہی وغیرہ کے پاس یہ اختیار ہے کہ مردوں کو زندہ کیا اور زندوں کو مرنے نہ دیا ہے؟ اس کا جواب ہے آپ کے پاس؟ کیا کسی حدیث سے ثابت ہے کہ فلاں شخص مثلا گنگوہی وغیرہ کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ مردوں کو زندہ کیا اور زندوں کو مرنے نہ دیا؟ جواب دو دیوبندیوں، جواب دو، جواب۔ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ فلاں شخص مثلا گنگوہی وغیرہ کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ مردوں کو زندہ کیا اور زندوں کو مرنے نہ دیا؟ جواب دو دیوبندیوں، جواب دو۔ محمود حسن دیوبندی نے کہا، حق اور انصاف یہ ہے کہ اس مسئلے میں شافعی کو ترجیح حاصل ہے اور ہم مقلدین ہیں، ہم پر اپنے امام ابو حنیفہ کی تقلید واجب ہے، واللہ عالم۔ حوالہ التقریر للترمذی صفحہ نمبر 36۔ قرآن مجید کی وہ کون سی آیت ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حق و انصاف معلوم ہونے اور تسلیم کرنے کے باوجود امام ابو حنیفہ کی تقلید کرنی چاہیے اور حق و انصاف کو چھوڑ دینا چاہیے؟ جواب دو۔ وہ حدیث کہاں ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ حق و انصاف پر عمل کرنے کے بجائے اپنے خود ساختہ امام کی تقلید واجب ہے؟ جواب دو دیوبندیوں، جواب۔ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ حق و انصاف کے بجائے اپنے خود ساختہ امام کی تقلید ضروری ہے؟ جواب دو۔ محمود حسن دیوبندی کہتے ہیں کہ کیونکہ قول مجتہد بھی قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی شمار ہوتا ہے۔ حوالہ تقاریر شیخ الہند صفحہ 24، الورد الشذی علی جامع الترمذی صفحہ 2۔ قرآن مجید کی کس آیت سے یہ ثابت ہے کہ قول مجتہد بھی قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی شمار ہوتا ہے؟ ثابت کرو، ورنہ تمہارا محمود حسن قذاب دیوبندی۔ کس حدیث سے یہ ثابت ہے کہ قول مجتہد بھی قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی شمار ہوتا ہے؟ جواب، جواب، جواب۔ لیکن جواب تم کیا دو گے؟ تمہارا تو رونگتا شرک و بدعت میں ڈوبا ہوا ہے، تمہارے پاس قرآن و حدیث کہاں ہے؟ وہ تو ہم چکوٹے لینے لگے، تب جا کر آپ اپنا جو ہے مذہب قرآن و حدیث سے ثابت کرنے کی کوشش کرنے لگے، ورنہ قول مجتہد۔ کیا امام ابو حنیفہ سے یہ ثابت ہے کہ قول مجتہد بھی قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی شمار ہوتا ہے؟ ثابت کرو بھائی، تو ثابت کرو۔ حسین احمد مدنی تانڈوی نے سیدنا عبادہ بن الصامت البدری رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا، کہتے ہیں کیونکہ بعض کے راوی عبادہ ہیں جو مدلس ہیں۔ حوالہ توضیح الترمذی جلد 1 صفحہ 437، طباع مدنی مشن بک ڈپو، مدنی نگر، کلکتہ 51۔ یہ کہنا کہ سیدنا عبادہ رضی اللہ عنہ مدلس تھے کسی حدیث یا اسماء الرجال سے ثابت ہے؟ ثابت کرو، ورنہ
सैयदना हुसैन अहमद मदनी तांडवी कस्साब झूठा। क्या सैयदना उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु को इमाम अबू हनीफा मुदल्लिस समझते थे? चलो अपने इमाम से साबित कर दो। नहीं है तुम्हारे पास कुछ साबित करने के लिए तो फिर कज़ब बयानी क्यों करते हो? इल्जाम तराशी, बहुतान तराशी, ज़बान दराजी, बहुतान तराशी, ये सारी तुम्हारी गुट्टी में पिलाया गया है क्या कज़ब बयानी? क्या सैयदना उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु को काजी अबू यूसुफ मुदल्लिस समझते थे? नहीं जवाब। हाँ, झूठ बोलने के सिवा तुम्हारे पास चारा ही क्या है? दलील मांगेंगे तो भाग जाओगे। साबित करो, साबित करो। दावे तो रंडियां भी करती हैं, साबित करो। हुसैन अहमद तांडवी ने कहा कौमें नस्ल, मजहब, वतन, पेशों वगैरह से बनती हैं। पेशो, पेशा यानी शुगल, काम, हुनर। तो कहते हैं कि नस्ल पेशों से बनती हैं। तांडवी ने मजीद कहा हमारे जमाने में कौमें वतनों से बनती हैं। तमाम बाशिंदगान हिंद, ख्वाह हिंदू हों या मुसलमान, सिख हों या पारसी या ईसाई, बैरूनी ताकतों के मुकाबले में एक कौम है। हवाला हयात शेखुल इस्लाम सफा 112 और 113, तसनीफ मोहम्मद मियां देवबंदी। अर्ज है कि कौमें वतन से बनती हैं, किसी आयत से साबित है? कौमें वतन से बनती हैं, किस आयत से साबित है? साबित करो। कौमें वतन से बनती हैं, किस हदीस से साबित है? क्या इमाम अबू हनीफा ये कहते थे कि कौमें वतन से बनती हैं? लकीर के फकीर हो, अपने इमाम से भी साबित नहीं कर सकते? हुसैन अहमद देवबंदी ने कसीदे बुर्दा का एक शेर बतौर हुज्जत नकल किया है। शेर का तर्जुमा है ए अफजल मखलूकात मेरा कोई नहीं, ए अफजल मखलूकात मेरा कोई नहीं जिसकी पनाह पकड़ूं बजुज तेरे बर वक्त नुज़ूल हवादिस। हवाला अल शहब अल साकिब सफा 66, दूसरा नुस्खा सफा नंबर 245। यह अकीदा रखना कि हवादिस यानी हादसात और मुसीबतों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई पनाह नहीं, किस आयत से साबित है? तो ये समझना कि हादसात और मुसीबतों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई पनाह नहीं, किस हदीस से साबित है? ये कहना कि हादसात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई पनाह नहीं, इमाम अबू हनीफा के किस कौल से साबित है? जवाब दो, जवाब जवाब जवाब। हुसैन अहमद ने मोहम्मद कासिम नानोतवी का कौल नकल किया है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदद के लिए पुकारा गया है। मदद कर ए करम अहमदी के तेरे सिवा नहीं है कासिम बैक का कोई हामी का। बख्श नहीं लिखा है, बैक से है, बे ये काफिल, बैक से का कोई हामी कार। मदद कर ए करम अहमदी के तेरे सिवा नहीं है कासिम बैक से का कोई हामी कार। जो तू ही हमको न पूछे तो कौन पूछेगा, बनेगा कौन हमारा तेरे सिवा गमख्वार। हवाला अल शहब अल साकिब सफा 66, दूसरा नुस्खा सफा 245। ये कहना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न पूछे तो कौन पूछेगा और कौन गमख्वार होगा, किस आयत से साबित है? जवाब दो वरना कज़्ज़ाब। ये समझना कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न पूछे तो कौन पूछेगा और कौन गमख्वार होगा, किस हदीस से साबित है? जवाब दो वरना कज़्ज़ाब। क्या इमाम अबू हनीफा ये अकीदा रखते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफात के बाद भी पूछते हैं और मददगार होते हैं? चलो अपने इमाम से ही साबित कर दो। नहीं साबित कर सकते, एकदम लकीर का फकीर हो, कोई दलील नहीं तुम्हारे पास, बस भैंस की जैसा मुंह खोला और बक दिया जो चाहा, एकदम पैदल हो। अस्तगफिरुल्लाह। हुसैन अहमद तांडवी ने कहा दूर कर दिल से हिजाबे जहल व गफलत मेरे। अब रब नहीं है, अब यानी कह रहे हैं दूर कर दीजिए दिल से हिजाबे जहल, जहालत का पर्दा हमारे दिल से हटा दीजिए और गफलत वगैरह मेरे। अब खोल दे दिल में दरे इल्म हकीकत मेरे। अब हादिए आलम अली मुश्किल कुशा के वास्ते से। हवाला सलासुल तैयबा मैं चंद मुजर्रिब इमलियात, ये तावीज़ गंडा की किताब लगती है मुझे तो। सलासुल तैयबा मैं चंद मुजर्रिब इमलियात सफा 14। सैयदना हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को मुश्किल कुशा समझना और आपके वसीले से दुआ करना किस आयत से साबित है? जवाब दो देवबंदियों। सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु को मुश्किल कुशा समझना और आपके वसीले से दुआ करना किस हदीस से साबित है? जवाब दो देवबंदियों, जवाब दो वरना कज़्ज़ाब। 36 क्या इमाम अबू हनीफा का यह अकीदा था कि अली रज़ियल्लाहु अन्हु मुश्किल कुशा है और आपके वसीले से दुआ मांगनी चाहिए? जवाब दो, साबित करो कज़्ज़ाबो, साबित करो।
حسین احمد تانڈوی چشتی فیض آبادی نے لکھا ہے، چنانچہ وہابیہ عرب کی زبان سے بارہا سنا گیا ہے، والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کو سخت منع کرتے ہیں اور اہل حرمین پر سخت نفری اس ندا اور خطاب پر کرتے ہیں اور ان کا استہزاء اڑاتے ہیں اور کلمات ناشائستہ استعمال کرتے ہیں، حالانکہ ہمارے مقدس بزرگان دین اس صورت اور جملہ صورت درود شریف کو اگرچہ بصیغہ خطاب و ندا کیوں نہ ہو مستحب اور مستحسن جانتے ہیں۔ ابے لکیر کے فقیر ہو گئے تمہیں ثابت بھی کرنا ہوا تو اپنے اکابر سے ثابت کر رہے ہو، وہ دلیل ہے اور حجت ہے تمہاری نظر میں؟ ابے تم کو ثابت کرنا تھا تو قرآن کی کوئی آیت رکھتے سامنے اور یا تو حدیث رسول رکھتے، یا صحابہ کرام کا عمل رکھ دیتے کہ وہ ایسا کرتے تھے۔ حوالہ نوٹ کرو، الشہاب الثاقب صفحہ 65، دوسرا نسخہ صفحہ 244۔ آؤ اب جواب دو، تمہارے اندر طاقت ہے تو جواب دو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی غیر حاضری میں آپ کو بصیغہ خطاب اور ندا پکارنا کس آیت سے مستحب اور مستحسن ثابت ہوتا ہے؟ جواب دو۔ تو تمہارے اندر ایمانی غیرت ہے تو ثابت کرو کہ قرآن کی کس آیت سے ثابت ہوتا ہے۔ تمہارے اکابر، تمہارے صوفیاء اور تمہارے ولی اور تمہارے بزرگان دین کہتے ہیں وہ ہمارے لیے دلیل اور حجت تھوڑی بن سکتا ہے۔ قرآن کی کس آیت سے ثابت ہے؟ دلیل پیش کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی غیر حاضری میں والصلاۃ السلام علیک یا رسول اللہ کہنا کس حدیث سے ثابت ہے؟ حدیث سے ثابت کرو، قرآن سے ثابت کرو یا حدیث سے ثابت کرو۔ کیا امام ابو حنیفہ سے ثابت ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بصیغہ خطاب و ندا پکارتے تھے؟ چلو یار تم اپنے امام سے ہی ثابت کرتا ہو، کیا ان کا یہ عقیدہ تھا یا وہ ان سے ثابت ہے وہ ایسا پکارتے تھے؟ ابھی تو اپنے آپ کو ابو حنیفہ کا مقلد کیوں کہتا ہے جھوٹا کذاب، جب اپنے امام سے ہی اپنا مذہب ثابت نہیں کر سکتا ہے تو مقلد کیوں کہتا ہے اپنے آپ کو؟ لیبل تو بہت بڑا لگا رکھا ہے، مال ڈپلیکیٹ۔ حسین احمد تانڈوی صاحب کرم داس گاندھی کی پارٹی میں کانگریس میں شامل تھے۔ حوالے کے لیے دیکھیے فرید الوحیدی دیوبندی کی کتاب حسین احمد مدنی صفحہ 375۔ ہندوؤں کی پارٹی کانگریسی میں بھرتی ہونا کس دلیل سے ثابت ہے؟ محمد زکریا کاندھلوی دیوبندی تبلیغی نے کہا، اور بعض بزرگوں سے نقل کیا گیا، یہ ان کی یہی کہانی ہے، بعض بزرگوں سے نقل کیا گیا، بعض صوفیوں کا قول ہے۔ یہ تو مجھے بالکل کارٹون لگتا ہے۔ ویسے اس نے خود مقدمے میں گواہی دیا ہے کہ ڈاکٹر نے اس کو دماغی کام کرنے سے منع کیا تھا۔ ہاں بد دماغ تھا یہ انسان۔ سنو کیا کہتا ہے، اور بعض بزرگوں سے نقل کیا گیا کہ بہت سے لوگ خراسان میں رہنے والے مکہ سے تعلق کے اعتبار سے بعض ان لوگوں سے قریب ہیں جو طواف کر رہے ہوں، بلکہ بعض لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ خود کعبہ ان کی زیارت کو جاتا ہے۔ فضائل حج صفحہ نمبر 885 اور 111 دونوں حوالے دیا ہے۔ کس آیت سے یہ ثابت ہے کہ کعبہ خود بعض لوگوں کی زیارت کو جاتا ہے؟ بھائی جھوٹے قذاب، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو، ثابت کر، کہاں سے ثابت ہے؟ کہاں سے ثابت ہے کہ کعبہ خود بعض لوگوں کی زیارت کو جاتا ہے؟ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو اور کروڑا لعنت ہو۔ کس حدیث سے ثابت ہے کہ بعض لوگوں کی زیارت کو کعبہ خود جاتا ہے؟ ثابت کر جھوٹے مکار، ثابت کر۔ کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ کعبہ بعض لوگوں کی زیارت کو خود جاتا ہے؟ لکیر کے فقیر اپنے امام سے ثابت کر دے۔ زکریا تبلیغی نے ایک غیر مستند کتاب روض الفائق کے حوالے سے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں محمد بن عبداللہ صاحب قرآن ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تیرا باپ بڑا گنہگار تھا لیکن مجھ پر کثرت سے درود بھیجتا تھا، جب اس پر یہ مصیبت نازل ہوئی تو اس کی فریاد کو پہنچا اور میں ہر اس شخص کی فریاد کو پہنچتا ہوں جو مجھ پر کثرت سے درود بھیجے۔ کہاں لکھا ہے زکریا صاحب نے، بد دماغ نے؟ تبلیغی نصاب صفحہ 791، فضائل درود صفحہ 113۔ اٹھا کے دیکھو اور جواب دو، قرآن کی وہ کون سی آیت ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس شخص کی فریاد کو پہنچتے ہیں جو آپ پر کثرت سے درود بھیجے؟ وہ کون سی حدیث ہے جس سے ثابت ہو کہ رسول اللہ
अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स की फरियाद को पहुंचते हैं जो आप पर कसरत से दरूद भेजे। क्या इमाम अबू हनीफा का ये अकीदा था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर उस शख्स की फरियाद को पहुंचते हैं जो आप पर कसरत से दरूद भेजे? तीन ऑप्शन है तेरे पास। कुरान से साबित कर, वहां से नहीं साबित कर पाया तो हदीस से साबित कर, वहां से भी नहीं साबित कर पाया तो कम से कम तू इतना बड़ा लकीर का फकीर है, अपने इमाम से ही साबित कर दे जिसकी तू तकलीद करता है, जिसका तू मुकल्लिद है। ज़करिया तबलीगी ने बतौर रजामंदी और ताईद बाज़ अशार का तर्जुमा लिखा है। लिखते हैं, रसूल खुदा निगाहे करम फरमाइए। ज़करिया लिखता है, रसूल खुदा निगाहे ज़करिया तबलीगी की बात कर रहा हूँ, कांदेलुई की। रसूल खुदा निगाहे करम फरमाइए, ऐ खत्मुल मुरसलीन रहम फरमाइए। नंबर 2, आप यकीनन रहमतुल्लिल आलमीन हैं, हरमा नसीबों और नाकामाने किस्मत से आप कैसे तगाफुल फरमा सकते हैं। नंबर 11, आजिज़ों की दस्तगीरी, बेकसों की मदद फरमाइए और मुखलिस उशा की दिलजोई व दिलदारी कीजिए। हवाला नोट करिए, तबलीगी निसाब सफ़ा 806, फज़ाइल दरूद सफ़ा 128। वो कौन सी आयत है जिससे ये साबित होता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफात के बाद आजिज़ों की दस्तगीरी और बेकसों की मदद फरमाते हैं? ये अकीदा बरेलवी रखे तो तुम्हारी नजर में वो काफिर है, मुशरिक है। तुम कहां से मुआइद हो गए? मुशरिक इब्नुल मुशरिक साबित कर। हाँ, साबित कर। वो कौन सी हदीस है जिससे ये साबित है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकसों की मदद और आजिज़ों की दस्तगीरी फरमाते हैं? हवाला दे, साबित कर, साबित कर। क्या इमाम अबू हनीफा का ये अकीदा था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आजिज़ों की दस्तगीरी और बेकसों की मदद फरमाते हैं? अबे लकीर का फकीर, जिसकी तू तकलीद करता है, जिसका तू मुकल्लिद है, इमाम अबू हनीफा से ही साबित करते हैं। ये अकीदा नहीं साबित कर पाओगे, एकदम पैदल हो। तो उसे एक औरत मर गई, उसका मुंह काला हो गया और उसका पेट फूल गया। फिर क्या हुआ? ज़करिया देवबंदी की नकल करदा अल्फाज में मरने वाली औरत के बेटे के हवाले से पेश खिदमत है। कहा, तहामा यानी हिजाज से एक अब्र आया, बादल आया, अब्र आया, उससे एक आदमी जाहिर हुआ। उसने अपना मुबारक हाथ मेरे हाथ के मुंह पर फेरा, जिससे वो बिल्कुल रोशन हो गया, और पेट पर हाथ फेरा तो वरम बिल्कुल जाता रहा, यानी जो फूला हुआ था गुब्बारे की तरह वो पचक गया। मैंने उनसे अर्ज किया कि आप कौन हैं कि मेरी और मेरी माँ की मुसीबत को दूर किया? उन्होंने फरमाया कि मैं तेरा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। तबलीगी निसाब सफ़ा 793, 794, फज़ाइल दरूद सफ़ा नंबर 115, 116। किस आयत से साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर औरतों के चेहरे और पेट पर हाथ फेरते थे? किस हदीस से साबित है कि गैर औरतों के चेहरे और पेट पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ फेरते थे? क्या इमाम अबू हनीफा का यह अकीदा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियों की औरतों के चेहरे और पेट पर हाथ फेरते थे? तू अपने इमाम से नहीं साबित कर सकता तो तू उसका मुकल्लिद होना छोड़ दे, तू उसका मुकल्लिद मत कहला अपने आप। ज़करिया देवबंदी ने लिखा है, शेख अबू याकूब सुनूसी रेहे कहते हैं कि मेरे पास एक मुरीद आया और कहने लगा कि मैं कल को ज़ोहर के वक्त मर जाऊंगा। मैं इसलिए रेहे लगाया हूँ। हाँ, जो वहाँ लिखा है रेहे, हाँ इन्होंने ही लिखा है, ज़करिया साहब ने, तो जो उन्होंने लिखा है वही पढ़ रहा हूँ। शेख ज़करिया साहब लिखते हैं, शेख अबू याकूब सुनूसी रेहे कहते हैं कि मेरे पास एक मुरीद आया और कहने लगा कि मैं कल को जोहर के वक्त मर जाऊंगा। चुनाचा दूसरे दिन जोहर के वक्त मस्जिद हराम में आया, तवाफ किया और थोड़ी दूर जाकर मर गया। अरे वाह, इल्म गैब का दावा। फज़ाइल सदकात हिस्सा 2 सफ़ा नंबर 658 और सफ़ा नंबर 300। किस आयत से साबित है कि सूफिया और पीरों के मुरीदों को अपने मरने के सही वक्त का इल्म होता है? साबित करो। कुरान की आयत से साबित करो। नहीं साबित कर सकते? चलो दूसरा सवाल। किस हदीस से साबित है कि पीरों के मुरीदों को अपने मरने से पहले अपनी मौत का सही वक्त मालूम हो जाता है? हदीस से साबित करो। तो कसाबो, कहाँ से लिया है तुमने वो किस्सा कहानी और ये अकीदे? साबित करो। नहीं साबित कर सकते? चलो और छोड़ देता हूँ। क्या इमाम अबू हनीफा का भी
یہ عقیدہ تھا کہ مرید کو اپنے مرنے کے صحیح وقت کا پہلے سے علم ہو جاتا ہے. ابے ڈوب مرو چلو بھر پانی میں، جس کی تو تقلید کرتا ہے اسی سے نہیں ثابت کر سکتا اپنا عقیدہ اور اپنا من گڑت قصہ کہانی. تو چوراہے پہ رکھ کر آگ لگا دو اسی کتابوں کو. اگر ثابت نہیں کر سکتے تو اپنے امام سے کم ثابت کر دے، جس کی تو تقلید کرتا ہے، جس تقلید پر تو فخر کرتا ہے اسی سے ثابت کر دے. زکریا تبلیغی نے حسین احمد تانوی دیوبندی اور رائے پوری دونوں سے کہا، حضرت آپ دونوں کی جوتیوں کی خاک اپنے سر پر ڈالنا باعث نجات اور فخر اور موجب عزت سمجھتا ہوں. سن رہے ہیں زکریا بد دماغی کی حالت کیا رنگ لائی ہے. کہتا ہے حضرت آپ دونوں کی جوتیوں کی خاک اپنے سر پر ڈالنا باعث نجات اور فخر اور موجب عزت سمجھتا ہوں. حوالہ آپ بیتی حصہ اول صفحہ 459 جلد 4 صفحہ 88. تانوی اور رائے پوری کی جوتیوں کی خاک کو سر پر ڈالنا باعث نجات کس آیت سے ثابت ہے؟ ثابت کرو. جواب دو. کس حدیث سے ثابت ہے کہ رائے پوری اور تانوی کی جوتیوں کی خاک کو سر پر ڈالنا باعث نجات ہے؟ جواب دو. کیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ فلاں صوفی کی جوتیوں کی خاک سر پر ڈالنا باعث نجات ہے؟ ابھی نہیں ثابت کر سکتے اپنے امام سے تو تقلید چھوڑ دیں. خالی دیوبندی کہے اپنے آپ کو، ہاں حنفی کہنا چھوڑ دیں، ورنہ تجھ سے بڑا حق جائی کوئی نہیں. حسین بن منصور نامی ایک حلولی شخص سے اپنے آپ کو انا الحق یعنی میں حق یعنی میں خدا ہوں کہتا تھا. اس کے بارے میں زکریا نے کہا ہے، کیا کہتے ہیں؟ دی گئی منصور کو پھانسی ادب کے ترکے پر تھا انا الحق، حق مگر ایک لفظ گستاخانہ تھا. حوالہ ولی کامل از قلم عزیز الرحمان دیوبندی صفحہ 249 249. یہ کہنا کہ میں خدا ہوں اس کا حق ہونا کس بات سے ثابت ہے؟ یہ کہنا کہ میں خدا ہوں اس کا حق ہونا کس آیت سے ثابت ہے؟ کسی حدیث سے یہ ثابت ہے کہ آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں خدا ہوں؟ جواب دو. عاشق الہی دیوبندی نے نانوتوی اور گنگوہی وغیرہما کے بارے میں لکھا ہے. کیا لکھتے ہیں؟ اور جیسا کہ آپ حضرات اپنی مہربان سرکار کے دلی خیر خواہ تھے، تعزیہ سے خیر خواہی ثابت رہے. انگریز سرکار کا خیر خواہ ہونا اور ساری زندگی اسی عقیدے پر ثابت رہنا کس آیت سے ثابت ہے؟ جواب دو. ساری زندگی انگریز سرکار کا خیر خواہ رہنا کس حدیث سے ثابت ہے؟ ثابت کرو. ساری زندگی انگریز سرکار کا خیر خواہ رہنا امام ابو حنیفہ کے کس قول سے ثابت ہے؟ ماسٹر محمد امین اکاڑوی دیوبندی نے لکھا، کہتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے رہے اور کتیا سامنے کھیلتی رہی اور ساتھ گدی بھی تھی، دونوں کی شرمگاہوں پر بھی نظر پڑتی رہی. استغفر اللہ. حوالہ غیر مقلدین کی غیر مستند نماز صفحہ 83 مجموعہ رسائل جلد 3 صفحہ 350. حوالہ نمبر 198 تجلیات صفدر جلد 5 صفحہ 488. شائع شدہ بعد از موت اکاڑوی. کیا شرمگاہوں پر نظر پڑنے والی بات امام ابو حنیفہ سے بھی ثابت ہے؟ رشید احمد لدھیانوی نے کہا، اس لیے کہ ہم امام رحم اللہ کے مقلد ہیں اور مقلد کے لیے قول امام حجت ہوتا ہے نہ کہ ادلہ اربع کہ ان سے استدلال وظیفہ متحد ہے. رشید احمد لدھیانوی کیا کہتا ہے؟ اس لیے کہ ہم امام رحم اللہ کے مقلد ہیں اور مقلد کے لیے قول امام حجت ہوتا ہے نہ کہ ادلہ اربع کہ ان سے استدلال وظیفہ مجتہد ہے. حوالہ نوٹ کر ارشاد القاری جلد 1 صفحہ 412. یہ کہنا کہ مقلد کے لیے ادلہ اربع یعنی قرآن حدیث اور اجماع اور اجتہاد حجت نہیں بلکہ صرف قول امام حجت ہوتا ہے کس آیت سے ثابت ہے؟ کس آیت سے ثابت ہے؟ مجھے یہ عقیدہ رکھنا کہ مقلد کے لیے قرآن حدیث اور اجماع حجت نہیں بلکہ صرف قول امام حجت ہوتا ہے کس حدیث سے ثابت ہے؟ یہ کہنا کہ مقلد کے لیے قرآن حدیث اور اجماع حجت نہیں بلکہ صرف قول امام حجت ہوتا ہے امام ابو حنیفہ کے کس قول سے ثابت ہے؟ ثابت کر کے دکھا.
صوفی عبدالحمید سواتی دیوبندی نے فوائد عثمانی نامی کتاب سے نقل کرتے ہوئے بطور رضامندی لکھتا ہے الہی بحرمت حضرت خواجہ مشکل کشا سید الاولیاء سند الاتقیاء پیر دستگیر حضرت مولانا محمد عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، یہ لکھا ہوا ہے کہاں؟ فیوزات حسینی صفحہ 68 میں۔ خواجہ محمد عثمان کو مشکل کشا اور پیر دستگیر کہنا کس آیت سے ثابت ہے؟ جواب دو، خواجہ محمد عثمان کو مشکل کشا اور پیر دستگیر کہنا کس حدیث سے ثابت ہے؟ جواب دو دیوبندیوں، کیا امام ابو حنیفہ بھی خواجہ محمد عثمان یا اس جیسوں کو مشکل کشا اور پیر دستگیر سمجھتے تھے؟ جواب دو لکیر کے فقیروں، اپنے امام سے ثابت کر کے دکھاؤ۔ تبلیغی جماعت کے بانی محمد الیاس دیوبندی نے ایک شخص کے نام خط میں لکھا، اور اگر حق تعالیٰ کسی کام کو لینا نہیں چاہتے ہیں تو چاہے انبیاء بھی کتنی کوشش کر لیں تب بھی ذرہ نہیں مل سکتا، اور اگر کرنا چاہے تو تم جیسے ضعیف سے بھی وہ کام لے لیں جو انبیاء سے بھی نہ ہو سکے۔ حوالہ نوٹ کرو، مکاتیب شاہ الیاس صفحہ 107، کارکنوں اور دوستوں کے نام، یہ حوالہ ہے۔ یہ کہنا کہ دیوبندی تبلیغی جماعت سے اللہ تعالیٰ وہ کام لے لیتا ہے جو نبیوں سے بھی نہ ہو سکے، کس آیت سے ثابت ہے؟ جواب دو۔ یہ سمجھنا کہ دیوبندیوں سے اللہ تعالیٰ وہ کام لے لیتا ہے جو انبیاء سے بھی نہ ہو سکے، کس حدیث سے ثابت ہے؟ جواب دو دیوبندیوں۔ پتھر لکیر کے فقیروں، کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ دیوبندیوں سے اللہ تعالیٰ وہ کام لے لیتا ہے جو نبیوں سے بھی نہ ہو سکے؟ محمد تقی عثمانی دیوبندی نے تقلید کی حمایت کرتے ہوئے مقلد کے بارے میں کہا، چنانچہ اس کا کام صرف تقلید ہے، اور اگر اسے کوئی حدیث اپنے امام کے مسلک کے خلاف نظر آئے تب بھی اسے امام کا مسلک نہیں چھوڑنا چاہیے، بلکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ حدیث کا صحیح مفہوم یا اس کا صحیح محمل میں سمجھ نہیں سکا۔ حوالہ تقلید کی شرعی حیثیت طبع ششم صفحہ 62۔ یہ کہنا کہ حدیث معلوم ہونے کے باوجود اپنا تقلیدی مسلک نہیں چھوڑنا چاہیے، کس آیت سے ثابت ہے؟ جواب دو کذابو۔ تب یہ عقیدہ رکھنا کہ حدیث معلوم ہونے کے باوجود اپنا تقلیدی مسلک نہیں چھوڑنا چاہیے، کس حدیث سے ثابت ہے؟ جواب دو۔ سوال نمبر 177، کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ حدیث معلوم ہونے کے باوجود اپنا تقلیدی مسلک نہیں چھوڑنا چاہیے؟ لکیر کے فقیروں، اپنے امام سے ثابت کر کے دکھاؤ۔ دیوبندیوں کے اکابر میں سے محمد احسن نانوتوی نے 22 مئی 1857 عیسوی جنگ آزادی کے دنوں میں بریلوی کی مسجد نو محلہ میں مسلمانوں کے سامنے تقریر کرتے ہوئے کہا، حکومت سے بغاوت کرنا خلاف قانون ہے۔ حوالہ محمد احسن نانوتوی صفحہ 50، تصنیف محمد ایوب قادری دیوبندی۔ انگریز حکومت سے بغاوت کرنا خلاف قانون ہے، کس آیت سے ثابت ہے؟ جواب دو دیوبندیوں۔ میں آپ کا نام نہیں بگاڑتا ہوں، آپ دیوبندی اپنے آپ کو کہتے ہیں، میں بھی آپ کو دیوبندی کہہ رہا ہوں، دیوبندی نہیں کہہ رہا ہوں، دیو کے بندے نہیں کہہ رہا ہوں، اور جتنے بھی غلیظ ترین نام نکل سکتے تھے میں کچھ نہیں کہہ رہا ہوں۔ اس کے برعکس سے جو نام اہل حدیث پسند نہیں کرتے آپ انہی القاب سے انہیں نوازتے ہو۔ یہ آپ کی ضلالت ہے، یہ آپ کا چھچورا پن ہے، یہ آپ لوگوں کا کمینہ پن ہے۔ انگریز حکومت سے بغاوت کرنے خلاف قانون ہے، کس آیت سے ثابت ہے؟ انگریز حکومت سے بغاوت کرنا خلاف قانون ہے، کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ سے ثابت ہے کہ انگریز حکومت سے بغاوت کرنا خلاف قانون ہے؟ مظفر حسین کاندھیلوی دیوبندی نے خان صاحب سے نماز پڑھنے کے لیے کہا تو اس نے جواب دیا، مجھے داڑھی چڑھانے کی عادت ہے اور وضو سے یہ اتر جاتی ہے۔ مظفر حسین کاندھیلوی نے کہا، بے وضو پڑھ لیا کرو، استغفر اللہ۔ حکایات اولیاء صفحہ 217، حکایت نمبر 192۔ یہ کہنا کہ نماز بے وضو پڑھ لیا کرو کس آیت سے ثابت ہے؟ یہ کہنا کہ نماز بے وضو پڑھ لیا کرو کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ سے بھی ثابت ہے کہ نماز بے وضو پڑھ لیا کرو؟
شبیر احمد عثمانی دیوبندی نے لکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے امتیوں کے حالات سے پورے واقف ہیں ان کی صداقت و عدالت پر گواہ ہوں گے۔ تفسیر عثمانی صفحہ 27 سورہ البقرہ کی آیت نمبر 143 کے تحت حاشیہ نمبر 3۔ یہ کس آیت سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کے حالات سے پورے واقف ہیں؟ جواب دو، کس حدیث سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کے حالات سے پورے واقف ہیں؟ کیا امام ابو حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کے حالات سے پورے واقف ہیں؟ جواب دو، لکیر کے فقیروں۔ فضل الرحمان گنج مراد آبادی نے 1857 کی جنگ آزادی کے موقع پر کہا، لڑنے کا کیا فائدہ، خضر کو تو میں انگریزوں کی صف میں پا رہا ہوں۔ فضل الرحمان گنج مراد آبادی نے 1857 کی جنگ آزادی کے موقع پر کہا، لڑنے کا کیا فائدہ، خضر کو تو میں انگریزوں کی صف میں پا رہا ہوں۔ حوالہ حاشیہ سوان قاسمی جلد 2 صفحہ 103 از مناظر احسن گیلانی۔ خضر علیہ السلام کا انگریزوں کی صف میں ہونا کس آیت سے ثابت ہے؟ ثابت کرو، جھوٹو مکارو۔ سیدنا خضر علیہ السلام کا انگریزوں کی صف میں پایا جانا کس حدیث سے ثابت ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ خضر علیہ السلام انگریزوں کی صف میں پائے جاتے ہیں؟ جواب دو۔ زکریا تبلیغی دیوبندی نے کہا، حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب نور اللہ مرکزہ کے بڑے صاحبزادے جناب حکیم معین الدین صاحب فرماتے تھے کہ ایک مرتبہ ہمارے نانوتا میں جاڑا بخار کی بہت کثرت ہوئی، سو جو شخص مولانا کی قبر سے مٹی لے کر باندھ لیتا اسے ہی آرام ہو جاتا۔ حوالہ نوٹ کریے، آپ بیتی جلد 2 صفحہ 1123 حصہ 6 صفحہ 309۔ قرآن کی کس آیت سے ثابت ہے کہ یعقوب نانوتوی وغیرہ پیروں کی قبر کی مٹی سے شفا ہو جاتی ہے؟ جواب دو، دیوبندیوں کذابوں۔ کس حدیث سے ثابت ہے کہ بیماری کے علاج کے لیے قبر کی مٹی لے جانے سے شفا ہو جاتی ہے؟ کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ قبر کی مٹی لے جانے سے شفا ہو جاتی ہے؟ لکیر کے فقیروں، جواب دو۔ تو ایک شخص نے خواب دیکھا کہ رشید احمد لدھیانوی دیوبندی کے دارالفتہ والا ارشاد میں صدر امریکہ ریگن عیسائی کافر آیا ہے، حتیٰ کہ نماز کا وقت ہو گیا۔ لدھیانوی دیوبندی نے بہت محبت کے ساتھ ریگن سے معانقہ کیا، پھر اس سے امامت کے لیے کہا۔ اس کے بعد رشید احمد لدھیانوی نے بنظر غیر ریگن کی صورت دیکھ کر کہا، یہ صورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کی مشابہ ہے، یہ صورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کی شبیہ ہے۔ استغفر اللہ۔ رشید احمد کی کتاب انوار الرشید طبع اول 1404 ہجری صفحہ 246۔ ریگن کافر مکروہ صورت کو افضل البشر سیدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت مبارکہ سے تشبیہ دینا کس آیت سے ثابت ہے؟ لعنتیوں، ریگن کافر کی مکروہ صورت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت مبارکہ سے تشبیہ دینا کس حدیث سے ثابت ہے؟ لکیر کے فقیروں، کیا امام ابو حنیفہ اس شخص کو مسلمان سمجھتے تھے جو یہ کہتا تھا کہ فلاں کافر کی صورت سید البشر سیدنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت مبارکہ کی شبیہ ہے؟ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والا شخص دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، توہین کی ہے، لہذا مسلمانوں میں گنتی نہیں ہوگی۔ اشرف علی تھانوی کے پردادا کسی بارات میں مارے گئے تھے، ان کے بارے میں عزیز الحسن مجذوب نے لکھا، شہادت کے بعد ایک عجیب واقعہ ہوا۔ شب کے وقت، رات کے وقت اپنے گھر مثل زندہ کے تشریف لائے اور اپنے گھر والوں کو مٹھائی لا کر دی اور فرمایا کہ اگر تم کسی سے ظاہر نہ کرو گی تو اسی طرح روز آیا کریں گے۔ لیکن ان کے گھر کے لوگوں کو یہ اندیشہ ہوا کہ گھر والے جب بچوں کو مٹھائی کھاتے دیکھیں گے تو معلوم نہیں کیا شبہ کریں گے، اس لیے ظاہر کر دیا اور پھر آپ تشریف نہیں لائے۔ اشرف السوانح جلد 1 صفحہ 15۔ مارے جانے والے شخص کا مرنے کے بعد اپنے گھر آنا اور مٹھائی لانا کس آیت سے ثابت ہے؟ پاکستان میں مارے جانے والے شخص کا موت کے بعد اپنے گھر آنا اور مٹھائی لانا کس حدیث سے ثابت ہے؟ لکیر کے فقیروں، کیا امام ابو حنیفہ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ مارا جانے والا شخص مرنے کے بعد اپنے گھر آتا ہے اور مٹھائی لاتا ہے؟ یہیں سے تو حیاتی اور مماتی دو فرقے تبدیل ہوئے ہیں، تمہارے ہاں یہ عقیدے بنے ہوئے۔
ابو बिलाल मोहम्मद इस्माइल झंगवी देवबंदी ने कहा, नमाज में इक़ा करना खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। तिरमिज़ी जिल्द 1 सफ़ा 38, अबू दाऊद जिल्द 1 सफ़ा 123, लेकिन मुस्लिम शरीफ जिल्द 1 सफ़ा 195 पर इसे उक़बतुल शैतान कहा गया है। तोहफा अहले हदीस हिस्सा 2 सफ़ा 121 121। झंगवी ने मजीद कहा, देखें अपने किए हुए फेल को अक़बा शैतान कहा जा रहा है। तोहफा अहले हदीस हिस्सा 2 सफ़ा 121। असल में ये हदीस से दुश्मनी की दलील है। तोहफा अहले हदीस पेश करके अहले हदीस और साबे हदीस पर तंज किया जा रहा है। मर जाओ चुल्लू भर पानी में डूब कर, बल्कि अजाब के मुस्तहिक हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस इक़ा यानी उक़बतुश शैतान कुत्ते की तरह बैठने से मना फरमाया था, इस हदीस में आया है कि आपने भी ये फेल किया था। तंबीह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो वाक़या साबित है वो दूसरा है, जिसमें बीमार के लिए हालत तशहुद में बैठना जायज़ है, लेकिन आपने जिस इक़ा से मना फरमाया था वो दूसरा इक़ा यानी कुत्ते की तरह बैठना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेल से ये दूसरा इक़ा कतन साबित नहीं है। नेज़ देखिए तकी उस्मानी की किताब दर्स तिरमिज़ी जिल्द 2 सफ़ा 53 और सफ़ा 200। मोहम्मद हुसैन नेलवी देवबंदी ने इल्जामी एतराज करते हुए कहा, क्या कहता है, ऐसे तो फिर हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से जनरल ज़ियाउल हक ही अच्छा रहा कि जब भी उसे कोई मुहिम पेश आती तो सीधा मक्का शरीफ जा पहुंचता, अल्लाह ताला से रो रो कर दुआएं करता। हवाला मजलूम करबला सफ़ा 100। अर्ज है कि वो कौन सी दलील है जिससे ये साबित होता है कि इमाम सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से दाढ़ी मुंडा इमाम हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से एक दाढ़ी मुंडा हेयर सिटी दाढ़ी मुंडा जनरल ज़ियाउल हक, जिसके दौर में इंसानों के खुद साख्ता वज़ी कवानीन बज़ोरे हुकूमत नाफिज थे। वज़ी कानून यानी अपने बनाए हुए कानून, बज़ोरे हुकूमत के दम पर इन्होंने अपने इंसानी बनाए हुए कानून नाफिज किए हुए थे। कहाँ से साबित है कि वो इमाम हुसैन से अच्छा है? जाने से पहले एक काम जरूर करें, ये इंफॉर्मेशन अगर आपको सही लगी तो वीडियो को लाइक करें और लोगों तक पहुंचाएं। अगर आप इससे मुतमईन नहीं हैं तो डिसलाइक करें। खाली हाथ ना जाएं, कुछ न कुछ जरूर करें।